बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं MQM पाकिस्तान के वफ़द का तहे दिल से मशकूर हूँ कि वो मेरे घर पर तशरीफ़ ले आए और यहाँ अपने जमाती अहबाब का भी मशकूर हूँ, हमारे मौलाना अहमदुल्ला शाह साहब का और मौलाना गयास साहब का और MQM पाकिस्तान के वफ़द ख्वाजा इज़हारुल हसन साहब का और ज़िमनी इलेक्शन NA 245 के उम्मीदवार मोईद अनवर साहब का मशकूर हूँ कि वो यहाँ पर तशरीफ़ ले आएँ। मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ, मीडिया वालों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो यहाँ तशरीफ़ लेकर आएँ। चूँकि हम हुकूमत में जमीयत उलमा इस्लाम हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा है और मौलाना फजल रहमान साहब PDM के सरबराह भी है, तो हुकूमती इत्तेहाद में एक फार्मूला तय हुआ है कि जो भी विनर है या फिर रनर होगा, तो जितने भी ज़िमनी इलेक्शन होंगे उसमें या तो विनर, अगर विनर वहाँ नहीं है तो रनर में जो भी सियासी पार्टी होगी उसको वो सीट, वो उम्मीदवार, उनकी बाकी तमाम पार्टियाँ उस उम्मीदवार की हिमायत करेगी। चूँकि जनरल इलेक्शन 2018 में MQM पाकिस्तान रनर अप थी और हमने भरपूर जमीयत उलमा इस्लाम ने इस सीट पर हिमायत किया, ऐलान किया है और हम इस सीट पर मोईद अनवर को मुकम्मल सपोर्ट करेंगे और हमारे जितने भी वोटर हैं और हमारे जितने भी इत्तेहादी है इंशाअल्लाह तमाम के तमाम मोईद अनवर के हक़ में दस्तबरदार होंगे। और मैं आज बाकायदा तौर पर इस सीट से दस्तबरदार हो रहा हूँ और ये सीट, चूँकि ये टिकट मुझे मौलाना फजल रहमान साहब ने दिया था और उनके हुक्म पर मैं आज इस सीट से दस्तबरदार हो रहा हूँ। मैं आज से कोई एक हफ़्ता पहले मौलाना फजल रहमान साहब की खिदमत में हाज़िर हुआ था, तो उन्होंने मुझे फरमाया कि जिस तरह मईशत कमज़ोर होती जा रही है, PTI ने जिस तरह मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया है और मुल्क में अदम इस्तेहकाम पैदा किया है, लिहाजा हमें और हुकूमती सियासी इत्तेहादी जितनी भी पार्टी है, हमें कोई भी कुर्बानी देने पड़े तो हम उस कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। लिहाजा हमें मजबूत मईशत चाहिए और पाकिस्तान में एक सियासी और जमहूरी और आइन और क़ानून के मुताबिक हर काम चाहिए। इंशाअल्लाह हम इस सीट पर 21 अगस्त को तमाम वोटर मोईद अनवर को वोट डालेंगे और इंशाअल्लाह इसको कामयाब कराएंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो अमीन साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने अपने घर पे हमें मदऊ किया और उसके बाद जी मौलाना फजल रहमान और JUI का सबका बहुत बहुत, उनकी पूरी क़यादत का बहुत शुक्रिया कि उन्होंने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के हक़ में अपना कैंडिडेट को विड्रॉ करवाया है। और मैं ये समझता हूँ कि ये इत्तेहाद सिर्फ इलेक्शन का नहीं है। इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में जो पाकिस्तान की बदहाली है या पाकिस्तान जो क्राइसिस से गुज़र रहा है, उसको हम तमाम सियासी पार्टियां मिलकर इसको क्राइसिस से निकालने की पूरी कोशिश करेंगे। और आप ये देखेंगे कि आने वाले दिनों में ये इत्तेहाद इस पाकिस्तान की कामयाबी के लिए भी साबित होगा। और अगेन मैं अमीन साहब का और अमीन साहब की पूरी पार्टी का और मौलाना फजल रहमान साहब का खुसूसी तौर पर बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारे हक़ में ये इनका अपना कैंडिडेट बिठाया अमीनुल्लाह साहब को। और ये भी यकीन दहानी हम कराते हैं कि इलेक्शन जीतने के बाद भी हमारा ऐसे इत्तेहाद होगा और हम लोग साथ मिलकर अपने इलाके में NA 245 हल्का NA 245 में जो भी आवाम की खिदमत हो सकेगी, चाहे वो किसी भी सियासी पार्टी का वोटर हो, पर इंशाअल्लाह हम जो है जो सियासत को खिदमत के तौर से करेंगे और मिलकर ये साबित करेंगे कि इस शहर को और इस मुल्क को अगर कोई तब्दील कर सकता है तो वाहिद ये इत्तेहाद है जो वो इंशाअल्लाह ये तब्दील कर सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से राब्ता कमेटी की तरफ से मैं और खालिद सुल्तान भाई मोहित भाई के हमरा यहाँ हाजिर हुए और जैसा कि अमीन भाई ने फरमाया कि इस्लामाबाद में तमाम क़यादत का ये मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला था
جس کے اوپر مولانا فضل الرحمان صاحب کی ہدایت پر امین بھائی نے لبیک کہا. میں اپنی جانب سے، اپنی پارٹی کی جانب سے خالد سلطان بھائی اور میں بہت بہت مشکور ہیں آپ کا کہ آپ نے نہ صرف اس فیصلے کو قبول کیا بلکہ دل سے اسے حمایت کا بھی یقین دلایا. اور میں مولانا فضل الرحمان صاحب کے بھی بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے بھی اس معاملے میں نہ صرف حکم دیا بلکہ عملی طور پہ بھی ہدایت کی تمام کارکنان کو. اور یہ خوشی کی بات یہ کہ یہ ایک سیاسی دانش مندی کا تقاضا ہے کہ الیکشن میں بجائے کہ ہم اتنے وسائل، اتنے پیسے خرچ کریں، ایک دوسرے کے خلاف محاذ آرائی کریں اور جیتنے کی لگن میں ایک دوسرے کو نقصان پہنچائیں. تو یہ بڑی دانش مندی کا فیصلہ ہے کہ جہاں پر کسی پارٹی کا اگر کہیں ووٹ بینک ہے تو وہاں اس کو تسلیم کیا جائے. متحدہ قومی موومنٹ اسی طرح سے حقیقت تھی اور حقیقت ہے، لیکن عدم تشدد اور عدم تصادم کو اگر ہماری کوئی کمزوری سمجھ رہا ہے تو ہمیں قبول ہے. بہت سارے لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ عوامی نیشنل پارٹی نے آپ کی حمایت کی، پاکستان پیپلز پارٹی نے حمایت کی، جمعیت علماء اسلام نے ہماری حمایت کی. تو یقیناً ہماری بھی عدم تشدد اور عدم تصادم کی وہ پالیسی ہے جو کراچی کے اندر خاص طور پہ اس کو روشنیوں کا شہر بنانے میں فروغ دینا چاہتے ہیں. شہر تباہ حال ہے. اس کا پہلا بنیادی وقت جو فرض ہے وہ ہے ووٹ. تو کراچی کے شہریوں سے بھی یہ میری امید ہے کہ مایوس نہ ہوں. جو امیدوار آپ کو بہتر لگتا ہے آپ اسے ووٹ کریں، اس کی کارکردگی کی بنیاد پر، اس کے کردار کی بنیاد پر. اور این 245 میں متحدہ قومی موومنٹ کے جانب سے محیط انور، کیونکہ سابقہ چیئرمین ضلع شرقی بھی رہے ہیں، ان کو منتخب کیا ہے. اور مجھے امید ہے کہ جس طرح یہ ایز اے چیئرمین تمام جماعتوں کے ساتھ رابطے میں تھے، اسی طرح متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے قومی اسمبلی کے رکن کی حیثیت سے بھی تمام جماعتوں اور تمام ووٹروں کے بھی قومی اسمبلی کے رکن ہوں گے. تو میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں امین صاحب آپ کا، شاہ صاحب آپ کا، آپ کی تمام یہاں قیادت کا کہ آپ نے مدعو کیا. اور میڈیا کا تو شکر گزار ہیں ہی کہ میڈیا یہاں بہت دیر سے ہمارا انتظار کر رہا ہے، منتظر ہے. اب اس میں کوئی سوالات اگر آپ کرنا چاہیں اور ہاتھ ہلکا رکھیں تو بڑی مہربانی ہوگی. آج 13 اگست ہے اور 12 کے بعد 14 اگست شروع ہو جائے گی. 14 اگست سے ایک دن قبل لاہور میں پی ٹی آئی کے فلیگ لگائے جا رہے ہیں، پاکستان کا جھنڈا اتارا جا رہا ہے. ماضی میں کراچی میں اگر ایسا کچھ ہوتا تو پھر کیا ہوتا؟ آج لاہور میں ایسا ہو رہا ہے تو کیا وجہ ہے کہ لاہور کے لیے الگ قانون ہے، کراچی کے لیے الگ قانون ہے؟ میرا خیال ہے کہ آپ کی بات کافی ہے کہ اگر پی ٹی آئی اپنے جھنڈے لگا رہی ہے اور پاکستان کا جھنڈا اتر رہا ہے اور اسی طرح سوشل میڈیا پہ جو ٹرینڈ چل رہا ہے، تو یہ خاص طور پہ ان کے ووٹرز کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وقت ثابت کر رہا ہے کہ ہمارا فیصلہ درست تھا. بظاہر ہمیں نقصان ہوا ہو، بظاہر ہمیں ہو سکتا ہے ووٹر یہ سمجھ رہا ہو کہ ہم نے کوئی غلط فیصلہ کیا، لیکن آج وقت ثابت کر رہے ہیں. کیا میں اپنے ایم کیو ایم کے ووٹر سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ سمجھتے تھے کہ شہباز گل کی صاحب کی پریس کانفرنس ہو دائیں اور بائیں ایم کیو ایم کھڑی ہوتی؟ اسی چیز کو تو ایم کیو ایم نے رد کیا ہے. ایم کیو ایم نے پاکستان کے آئین اور ریاست کے اندر رہ کر اپنی سیاست کا فیصلہ کیا. تو یہ جو پاکستان مخالف بیانیے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ وقت ثابت کر رہا ہے کہ جتنی جماعتیں ہیں، چاہے ہماری کارکردگی پہ کتنا ہی سوال ہو، لیکن بہرحال یہ طے ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ ہیں، پاکستان کے آئین کے ساتھ ہیں اور پاکستان کی ریاست کے ساتھ ہیں. تو بڑے افسوسناک بات ہے اگر لاہور میں ایسا ہو رہا ہے، اور یقیناً کراچی میں ایسا کبھی نہیں ہوا، نہ ہوگا. ہوا ہوتا تو وہ ظاہر رد عمل الگ الگ ہوتا ہے، کراچی کا الگ ہوتا ہے، لاہور کا الگ ہوتا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب کیونکہ ساری مخالف جماعتیں بھی ایک پیج پر ہیں اور میرا خیال ہے کہ طرز عمل بھی اب ایک ہی طرح کا ہونا چاہیے. کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے، چاہے وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا کارکن ہو. کوئی لاپتہ نہیں ہونا چاہیے، کسی پہ تشدد نہیں ہونا چاہیے. لیکن اگر اس نے آئین و قانون کو توڑا ہے
तो इंसाफ के कटहरे में लाकर उसके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई ज़रूर होनी चाहिए। ख्वाजा साहब ये बताइएगा, कुछ दिन पहले ये बातें हो रही थी कि फारूक साहब दोबारा आ रहे हैं एमक्यू में, वो भी सही कैंडिडेट है, तो वापस का क्या हुआ? और अभी जो है जो बातें चल रही है एमक्यू के कैंडिडेट से हटने दस्तदा हो रहे हैं या एमक्यू वाले उसको दस्तदा हुए? जी, उनको बिल्कुल पेशकश थी और हमारी ख्वाहिश थी कि मोईन अनवर भाई की जगह फारूक सत्तार साहब कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ें, लेकिन ज़ाहिर है उनकी अपनी कुछ मजबूरियां और शराइत थी और ऐसा लगता है कि अब वो ज़ाहिर एक अलग जमात के रुख पर चल पड़े हैं और अगर वो एमक्यूएम के खिलाफ इलेक्शन लड़ते हैं तो लाजमी सी बात है फिर वो एमक्यूएम तो नहीं कहलाएंगे, वो एक अलग जमात के उम्मीदवार कहलाएंगे। भले उस जमात का नाम उन्होंने इस वक्त ना दिया हो, लेकिन अगर इंतखाब में ख़ास तौर पर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट या कराची के जो ख़ास तौर पे उर्दू बोलने वाले मुहाजिरों का वोट अगर तकसीम करने में 100 वोट भी अगर वो ले लेते हैं तो फिर वो एक अलहदा जमात ही तस्वुर होंगे। अच्छा, बड़ी हैरान कुन बात है और खुशी की भी बात है कि कराची की जब बात होती है तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से ही सवाल होता है। ये खुशी की बात है। अल्लाह का शुक्र है कि आज भी पूरे पाकिस्तान की सियासी क़यादत हमें ही कराची के हवाले से पुकारती है। लेकिन ये मुआहदा हमारा 4 महीने पहले साइन हुआ, 8 महीने पहले 2 मुआहदे और भी साइन हुए थे। अगर आपको याद हो कि 29 दिन सिंध असम्बली के बाहर एक मेला लगा था और जमात इस्लामी के नाजिम कहने लगे जी बस सब कुछ हो गया और बड़े ज़ोरदार तरीके से मुबारक हो, हमने कराची के लिए ये ले लिया वो ले लिया। वो मुआहदा कहाँ है? मीडिया से मेरा शिकवा है, शिकायत है कि वो मुआहदा मंजर आम पे लाए ना। और एक और मुआहदा जो पीएसपी ने किया था, नासिर शाह साहब के घर में माशाल्लाह डिनर के बाद उन्होंने ऐलान किया था, वो मुआहदा कहाँ है? एमक्यूएम का मुआहदा तो सबको याद है। एमक्यूएम का मुआहदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ नहीं है। एमक्यूएम के मुआहदे में मौलाना फजल रहमान साहब के दस्तखत है, शहबाज शरीफ साहब के दस्तखत है, मैंगल साहब के दस्तखत है, पूरी पाकिस्तान, बिलावल साहब के, जरदारी साहब के, पूरी पाकिस्तान की क़यादत के दस्तखत है। तो एमक्यूएम का मुआहदा तो पाकिस्तान के आइन के बाद एक दूसरा बड़ा कानूनी कागज है, लेकिन वो मुआहदे कहाँ हैं जिसके ऊपर कोई बात ही नहीं करता? आज किस मुंह से जमात इस्लामी इंतखाबात में हिस्सा ले रही है? मेरा ख्याल है कराची में अगर सबसे ज्यादा पैसा खर्च हो रहा है तो जमात इस्लामी की कैंपेन में खर्च हो रहा है। अब जमात इस्लामी के लोग अंदर से पूछें भाई ये पैसा कहाँ से आ रहा है, उसके बाद पैसा खर्च हो रहा है तो पीटीआई की तरफ से खर्च हो रहा है। अभी फॉरेन फंडिंग का फैसला पता नहीं क्या आता है, भाई हमारे पास तो नहीं है इतना पैसा, जेयूआई तो इतना पैसा खर्च नहीं कर रही, इवन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इतना पैसा खर्च नहीं कर रही, जो कि हुकूमत में चाहे तो कर ले। तो एमक्यूएम का मुआहदा ज़रूर है, 4 माह हो चुके हैं। हमारे और पीपल्स पार्टी के दरमियान एक बड़ा तवील एक ट्रस्ट डेफिसिट है, मतलब समझ लें कि अदम एतमाद की एक ज़ाहिर है, दोनों तरफ एक वाज़े तौर पर एक खलिश है, उसको वक्त लगेगा। और हमारी ख्वाहिश ये होगी कि बल्दियाती इंतखाबात में मेयर किसी का भी आए, और ये कराची के मेयर के इंतखाबात तो नहीं है, ये तो कराची से कश्मीर तक के इंतखाबात हैं, तो किसी का भी आए उसके बाद मुकम्मल इख्तियार होना चाहिए। यूसी चेयरमैन एक 5 लाख रुपए लेकर 2.5 लाख रुपए तनख्वाह दे दे और 2.5 लाख रुपए में आवाम उससे ये यकीन रखे कि वो गटर भी बनाएगा, सीवरेज का काम भी करेगा, तो ये मुमकिन नहीं है। तो हम ये चाहते हैं कि पूरे सिंध में यूसी चेयरमैन के पास माली, इंतजामी और सियासी इख्तियार होना चाहिए, जिसके लिए एमक्यूएम जिद्दोजहद कर रही है। क्या ये मुआहदा सिर्फ कराची के मेयर का है? नहीं। क्या ये मुआहदा सिर्फ एमक्यूएम का है? नहीं। अगर एमक्यूएम ने मुतालबा किया तो ये पूरे पाकिस्तान के लिए एक अलामत है। और आखिरी बात, सारी जमातें जो कराची में अपने आप को कराची की जमात समझती हैं या कराची में मेयर का ख्वाब देखती हैं, बशमूल पीपल्स पार्टी, बशमूल तहरीक इंसाफ, बशमूल जमात इस्लामी,
اس ملک کے 3 مسئلے تھے جو صرف ایم کیو ایم نے اٹھائے نا. کون گیا سینسس پہ؟ ارے بھائی پٹیشنر بن جاتے, انٹروینر بن جاتے, آ جاتے. کوئی سینسس پہ نہیں گیا. بیان بازی پوری. صرف ایم کیو ایم سینسس پہ گئی اور سپریم کورٹ سے فیصلہ آئے گا, ایم کیو ایم سرخرو ہوگی. کون گیا 140 اے پر؟ 2017 میں ہم گئے. واحد ایم کیو ایم گئی ہے 140 اے پہ, اور اب ڈی لمیٹیشن پہ گئی ہے. ساری جماعتیں ہائی کورٹ سے شکست کھا کر بیٹھ گئی ہیں. ہم سپریم کورٹ چلے گئے. 15 کو فیصلہ ہے. فیصلہ جو بھی آئے, ہم نے اپنی کوشش تو کی ہے, ہم نے اپنی آواز تو بلند کی ہے. تو ایوان میں, عدالت میں, عوام کی عدالت میں اگر تینوں جگہ پر پاکستان کے 3 بڑے مسئلے حل کیے ہیں تو وہ ایم کیو ایم نے. یہ بتائیے گا, یہ جو مردم شماری 4 مہینے کے لیے ملتوی کر دی گئی, آپ کا تو مطالبہ رہا ہے کہ مردم شماری کی جائے, تو یہ 4 مہینے ملتوی جو کرائی گئی اس سے کس کی خاموش ہے؟ ایم کیو ایم اس لیے خاموش ہے کہ ایم کیو ایم خود بھی نہیں پتا کیوں ملتوی ہوئی ہے. اس بارے میں خالد مقبول صدیقی بھائی نے وزیر اعظم صاحب سے بات کی ہے, کل انہوں نے بات کی ہے, اور یقیناً اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہوگا. ہم سمجھتے ہیں کہ ملتوی نہیں ہونی چاہیے, لیکن کیونکہ یہ پائلٹ پروجیکٹ ہے, پائلٹ پروجیکٹ آپ 4 مہینے بعد بھی شروع کریں تو کوئی حرج نہیں ہے, لیکن 2023 کے ختم تک یا 2024 کے آغاز تک, اگلے انتخابات سے پہلے یہ مکمل ہونا چاہیے. اگر 4 مہینے تاخیر بھی ہو گئی اور حکومت کی کوئی وجہ بھی ہوگی تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے, لیکن ہاں ہم نے اس کے لیے پیسہ رکھوایا بجٹ میں. 5 ارب روپے ہم نے وفاقی بجٹ میں رکھوائے. 2024 کے عام انتخابات سے قبل ہم چاہتے ہیں کہ مردم شماری ہو اور ہمیں ٹھیک گنا جائے, ہمیں صحیح گنا جائے, ہمیں صحیح تولا جائے, اور ہماری صحیح عددی اکثریت اسمبلیوں میں آئے. بھائی صاحب ایک آخری بتا دیں, ملک کی معیشت کا آپ یہ کہتے ہیں کہ صحیح صورتحال نہیں ہے. ایسی صورتحال میں پی ٹی آئی کے چیئرمین تمام ضمنی الیکشن سے خود الیکشن لڑ رہے ہیں. 2, 3, 4 سیٹوں سے جہاں تک جیتے ہیں, پھر وہاں ضمنی الیکشن ہوں گے, شاید پھر وہ وہاں دوبارہ کھڑے ہو جائیں. تو یہ ملک کے خزانے کا ضیاع الیکشن میں کوئی 10-20 ہزار 50 ہزار روپے تو نہیں لگتے نا, لاکھوں کا خرچہ ہوتا ہے. تو اس ضیاع کا ذمہ دار آپ کس کو قرار دیں گے؟ وہ آپ نے وہ سنا ہے نا, نہ کھیلیں گے نہ کھیلنے دیں گے. تو میرا نہیں سمجھ آتا کہ پی ٹی آئی انتخابات میں اگر حصہ لے رہی ہے تو استعفیٰ کیوں دے رہی ہے, اور اگر استعفیٰ دے رہی ہے تو انتخابات میں حصہ کیوں لے رہی ہے. کرے نا ہماری طرح کرے نا. 1993 میں ہم نے صوبائی اسمبلی کی تمام سیٹوں کا بائیکاٹ کیا تھا, نہیں لیا تھا نا حصہ. کریں ہماری طرح کہ 2001 کے بلدیاتی انتخابات میں ہم نے بائیکاٹ کیا تھا کہ مشرف صاحب جو ہیں کیونکہ باوردی ہیں, تم ان کے وردی کے زیر سایہ انتخاب میں حصہ نہیں لیں گے. اگر کرنا ہے تو اسی طرح ہماری طرح کریں کہ 2014 میں ہم نے صوبائی اسمبلی میں استعفے دیے تھے, ہم نے تو تنخواہیں نہیں لی. یہ کون سے استعفے ہیں جو دے بھی دیے گئے, تنخواہیں بھی لی جا رہی ہیں, لاکھوں روپے کی دوائیں بھی لی جا رہی ہیں, گاڑیاں بھی ضمنی انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں, اور اپنے ووٹر کو بتا رہے ہیں کہ بھائی ہمیں ووٹ دو اور پھر ہم تمہارے ووٹ کا بیڑا غرق کر دیں گے استعفیٰ دے کر. تو یہ پاکستان کی خدمت نہیں ہے. Thank you. بہت شکریہ.